वेलकम बैक। अमरीका ईरान अमन माहिरा तय पाने का आलमी सतह पर खैर मकदम। अक़वाम मुत्तहिदा और मुख्तलिफ मुल्कों के रहनुमाओं ने माहिरे को खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त करार दिया है। खत्ते में कशीदगी का खात्मा, सिफारतकारी ने रास्ता अपनाया, अमरीका ईरान मुआहदा नई उम्मीद ले आया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने दोनों ममालिक के दरमियान मुफाहमती याददाश्त का खैर मकदम किया। तर्जुमान ने कहा, ये तनाज़ा पुरअमन हल की जानिब अहम कदम है। कतरी वज़ीर आज़म ने मुआहदे का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान और तमाम इलाकाई और बैनुल अक़वामी फ़रीक़ैन से इज़हार तशक्कुर किया। कहा, फ़रीक आइंदा मुज़ाकरात में तामीरी जज्बे के साथ शिरकत करें। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली ने अमन मुआहदे का खैर मकदम किया। मुश्तरका बयान में कहा कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने की इजाजत नहीं होगी। वाज़े और काबिल तस्दीक इक़दामात पर ईरान पर पाबंदियों में नरमी की जाएगी। आबनाए हुर्मुज़ का फौरी और गैर मशरूत खुलना जरूरी है। चारों यूरोपीय ममालिक ने लबनान की खुदमुख्तारी और इस्तेहकाम की हिमायत का भी इआदा किया। बरतानवी वज़ीर आज़म ने अमरीका, पाकिस्तान, कतर और दीगर सालिसकारों को मुबारकबाद दी। एक्स पर लिखा, आबनाए हुर्मुज़ टोल फ्री होनी चाहिए। अमरीका ईरान मुआहदे के बाद तकनीकी मुज़ाकरात के लिए तैयार है। जापान और ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म ने भी मुआहदे को सराहा। उम्मीद जाहिर की कि मुआहदा पायदार और देरपा अमन का बाइस बनेगा। न्यूजीलैंड के वज़ीर ख़ारजा विंस्टन पीटर्स ने मुआहदे पर इत्तेफाक को अहम और तामीरी करार दिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, पंजाब का बजट कल पेश किया जाएगा। कोई नया टैक्स नहीं लगाया जा रहा। सूबाई वजीर खजाना मियां मुज्तबा शुजाउर रहमान बजट पेश करेंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की जेर सदारत 11 बजे काबीना का इजलास होगा, जिसमें बजट दस्तावेज की मंजूरी दी जाएगी। बजट में सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों और पेंशन में विफाक के बराबर इजाफा करने की तजवीज है। तरक्याती बजट 1450 अरब से कम करके 750 अरब रुपए कर दिया गया है। नई तरक्याती स्कीमों के लिए 258 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज है। डेरा गाजी खान में 15 अरब की लागत से कुलसूम नवाज कैंसर अस्पताल बनाने की तजवीज भी रखी गई है। गवर्नर ने असेंबली का इजलास दोपहर 2 बजे तलब कर लिया। और सिंध का बजट बुध को पेश किया जाएगा। वजीर आला मुराद अली शाह बजट पेश करेंगे। महकमा खजाना सिंध के ज़राए का कहना है, बजट का हजम पिछले बजट 3400 अरब से कम रखे जाने का इम्कान है। आइंदा माली साल के बजट में कराची की तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स में कटौती नहीं होगी। सेहत, तालीम, दाखिला के महकमों के तरक्याती बजट में भी कटौती न करने की तजवीज है। सिंध के मजमूई तरक्याती बजट में 15 से 20% कटौती की तजवीज है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बड़ी मेहनत की है। मौजूदा हालात में इससे अच्छा बजट नहीं आ सकता था। सेनेटर फैसल वादा कहते हैं, बजट वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बनाया। वो अच्छे आदमी हैं। उनके खिलाफ व्लॉग बन रहे हैं। जो काम करता है उसके खिलाफ माफिया कार्टेल चलाते हैं। जो करप्शन कर रहे हैं, मुल्क को दीमक की तरह खा रहे हैं, उन पर व्लॉग नहीं बनते। तो बनाए उस अच्छे आदमी ने, औरंगजेब साहब ने, जिनके खिलाफ दबादब व्लॉग बन रहे हैं। क्योंकि यहाँ जो काम करता है उसके खिलाफ कार्टेल चलता है, माफिया पीछे करता है, बदनाम करते हैं। औरंगजेब साहब ने बड़ी मेहनत की है। इन हालात में जिस तरह जंग हो रही है उसमें इससे बेहतर प्रपोजिशन नहीं हो सकती। बहुत अच्छे इकदाम उठाए हैं, लेकिन जिनके ऊपर व्लॉग बनने चाहिए, जो करप्शन कर रहे हैं, जो मुल्क को तबाह कर रहे हैं, तो उनके ऊपर व्लॉग नहीं बनते। स्टेट बैंक की मॉनिटरी कमेटी का शरह सूद 11.5% पर बरकरार रखने का फैसला। स्टेट बैंक ने नई मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। स्टेट बैंक का कहना है, मौजूदा पॉलिसी महंगाई को 5 से 7% के हद तक लाने के लिए मौजू है। तेल की आलमी कीमतों में कमी आई है, ताहम कीमतें अब भी तनाज़े से पहले की सतह से ज्यादा हैं। मशरिक़ वस्ता कशीदगी के असरात मईशत पर नुमायां हैं। पाकिस्तान की मौशी शरह नमू नए माली साल में 3.7% रहने का तखमीना है। अप्रैल में करंट अकाउंट खसारा 30 रिकॉर्ड किया गया। जुलाई तक अप्रैल मजमूई खसारा $20 करोड़ रहा। कराची के नसीराबाद फेडरल बी एरिया में वाटर पंप के करीब कैश वैन से 30 करोड़ डकैती की तहकीकात जारी हैं। पुलिस ने कैश वैन ड्राइवर और 2 गार्ड्स को हिरासत में ले लिया। मजीद जानते हैं कामिल आरिफ से। कामिल, क्या पेशरफ्त हुई अब तक?
ہاں جی، دیکھیے 30 کروڑ روپے کی جو واردات ہوئی تھی اس میں سینٹرل پولیس نے ڈرائیور اور 2 گارڈز کو حراست میں لیا ہے. حراست میں لیے کہ جو گارڈ اور ڈرائیور ہیں ان سے تفتیش کی جا رہی ہے کہ وہ اس واردات میں براہ راست ملوث تھے یا نہیں تھے. تمام 30 کروڑ روپے کی ڈکیتی کی اندرونی صورت حالی کے شواہد بھی پولیس کو ملے ہیں. چیف کریو واجد نے ڈکیتی کی مکمل منصوبہ بندی کی تھی. پولیس تحقیقات میں بات سامنے آئی ہے. رقم کیش وین سے ڈبل کیبن گاڑی میں منتقل کرائی گئی. ڈکیتی کے بعد کیش وین کے دروازے باہر سے لاک کر دیے گئے تھے. ابتدائی تفتیش میں ڈرائیور اور 2 گارڈز کے ملوث ہونے پر جو ہے تحقیقات جاری ہے، جبکہ مشتبہ ڈرائیور اور گارڈز کو حراست میں لے کے باقاعدہ یہ تحقیقات جاری ہے. جبکہ مرکزی ملزم جو واجد ہے اور دیگر ساتھی شہر سے فرار ہو گئے. رقم لے جانے والی گاڑی طارق روڈ سے دفتر کے لیے روانہ کی گئی تھی اور 20 تھیلوں میں یہ رقم موجود تھی اور SOPs کی خلاف ورزی بھی کی گئی اور باقاعدہ طور کے اوپر منصوبہ بندی کے تحت یہ اس مقام کے اوپر جہاں کی CCTV فوٹیج ہے واٹر پمپ سے وہاں پہ گاڑی کو روکا گیا اور باقاعدہ طور کے اوپر چیف کریو واجد نے اس منصوبہ بندی میں جو ہے کردار ادا کیا اور وہ جو واجد ہے جو چیف کریو تھا وہ جو ہے موقع سے جو واردات کے لیے اس کے ساتھی آئے تھے ان کے ساتھ فرار ہو گئے اور اس کی تلاش جاری. جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. بانی PTI کی آنکھ کے علاج کا 5واں مرحلہ مکمل کر لیا گیا ہے. گزشتہ رات انہیں پیمز اسپتال لایا گیا. پیمز اسپتال انتظامیہ کے اعلامیے کے مطابق بتایا گیا بانی PTI کو پیمز اسپتال میں 5واں انٹراویٹریل انجیکشن لگایا گیا. بانی PTI کی OCT رپورٹ میں آنکھ کی حالت میں بہتری ظاہر کی گئی ہے. علاج کے دوران اور بعد میں بانی PTI کی حالت مستحکم رہی. بانی PTI کو فالو اپ ہدایات کے ساتھ واپس اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہمیں بانی PTI کی صحت سے متعلق تشویش ہے. انہیں جلد سے جلد علاج کے لیے شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کیا جائے. آپ دنیا میں امن کی کوشش کر رہے ہیں، ملک میں موجود تشویش کو کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ کو لے کے جاتے ہیں ہاسپٹل تو اس سے پہلے بھی ان کے ڈاکٹروں کو بتاؤ، ان کے فیملی ممبرز کو بتاؤ. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ خان صاحب کا علاج شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ہو، ان کے ذاتی معالج ان کے موجود ہو اور خان صاحب کی فیملی بھی موجود ہو. 5واں مرتبہ ہے کہ اس کو انجیکشن کے لیے لے کے جایا جا رہا ہے. جنوری سے کیا اکتوبر کے بعد ہماری ملاقات نہیں ہوئی، 2 دسمبر کے بعد فیملی کی ملاقات نہیں ہوئی. آپ نے بیرونی دنیا میں مل کے آپ صلح کراتے ہو، آپ امن کی کوششوں کو کرتے ہو، تو آپس میں اس طرح تشویش کو آپ کیسے اگنور کر سکتے ہیں؟ خان صاحب کو جلد سے جلد ہاسپٹل شفٹ کرے. حکومت اور پیپلز پارٹی بجٹ کے معاملے پر ایک بار پھر آمنے سامنے آ گئی ہے. ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو وفاقی بجٹ کے حوالے سے شدید تحفظات ہیں. جہانگیر خان ہمیں اس متعلق اپڈیٹ کریں گے. بتائیے جہانگیر. جی بالکل، پیپلز پارٹی کو وفاقی بجٹ کے معاملے پر شدید تحفظات ہیں اور اب حکومت سے وضاحت لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ایسا اس لیے ہوا کہ آج پیپلز پارٹی کی بجٹ ٹیم نے بلال بھٹو زرداری کو وفاقی بجٹ سے متعلق بریفنگ دی اور بجٹ سے متعلق اپنے عدم اطمینان کا اظہار کیا. پیپلز پارٹی کی جو بجٹ ٹیم ہے انہوں نے بلال بھٹو زرداری کو بتایا کہ موجودہ بجٹ میں اور پیپلز پارٹی کو جو مسودہ شیئر کیا گیا تھا اس میں نمایاں فرق ہے. اسی وجہ سے آج بلال بھٹو زرداری نے قومی اسمبلی میں بجٹ سیشن کے دوران جو بحث ہو رہی ہے اس میں اپنا خطاب بھی کرنا تھا، بجٹ کے حوالے سے اپنے اظہار خیال بھی کرنا تھا، لیکن وہ بھی انہوں نے مؤخر کر دیا ہے. اب بلال بھٹو زرداری قومی اسمبلی سے خطاب تب کریں گے جب حکومت کی جانب سے ان کو بجٹ کے حوالے سے وضاحت مل جائے گی. اور اس حوالے سے آج پیپلز پارٹی کی جانب سے حکومت کے ساتھ باضابطہ رابطہ کر کے انہیں اپنے تمام تر تحفظات سے آگاہ کر کے وضاحت طلب کرنے کا امکان ہے. آپ کا شکریہ جہانگیر. پاکستان کرکٹ بورڈ نے سینٹرل کانٹریکٹ کے لیے نیا سسٹم متعارف کروا دیا. کھلاڑیوں کو فارمیٹ کے حساب سے کیٹیگریز دی جائیں گی. کانٹریکٹ میں کھلاڑیوں کا انتخاب فٹنس، ڈومیسٹک کی شرکت اور پرفارمنس کی بنیاد پر ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.